अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम रीड करेंगे सौदा दिल का नावल की एपिसोड नंबर 56 जो कि हबीबा राइट्स की तहरीर है। और चलते हैं एपिसोड की जानिब। बेगम, वाई डिड यू कट माई कॉल, आंसर मी। बेगम, मेरी कॉल क्यों कट की, जवाब दो। इसके नाजुक सरापे को अपनी बाहों के हसार में भरते इसने इसकी कान की लो के साथ अपने अनापी लबों को मिस करते इसके कान में भारी लहजे में सरगोशी की थी। खान, वो जो वॉश बेसन पर झुकी इसकी आमद से अनजान, अपने ध्यान में मगन, अपने गोरे मक्खन मलाई जैसे हाथों को वॉश कर रही थी, जब पीछे से इसकी भारी मर्दाना आवाज़ को सुनते इसने उछलकर सामने आईने में नजर आते इसके खूबरू अक्स को देखा था। इसके मासूम गुलाब की पंखुड़ियों जैसे गुलाबी लब इसका नाम लेते बेसाख्ता फड़फड़ा उठे थे। वो कुछ घंटा कबल मीर हाउस इसे लेने के लिए आया था और इनके छोटे से लाउंज में वो बड़ी शान से बैठे इसके बाबा मीर हाकिम के साथ महगुफ्तगू था। इकराम खानज़ादा की आमद पर इसकी मेहमान नवाजी के लिए ज़ुबिया बेगम ने किचन संभाला हुआ था, जबकि जुनीशा को किचन से बाहर निकालते उन्होंने इसे कमरे में भेजा था ताकि वो इकराम खानज़ादा के लिए तैयार हो जाए। और अब अचानक से इकराम खानज़ादा को अपने रूबरू पाकर वो बैक वक्त बौखलाहट और घबराहट का शिकार हुई थी। खानज़ादा की जान अब आई है कब्ज़े में मेरे। इसके नाजुक कमर के गिर्द वो अपने मर्दाना पासों का घेरा तंग करते शरारतन कहते इसकी जान पल में लबों पर ले आया था। बेगम, वाई डिड यू कट माई कॉल, आंसर मी। शर्ट के ऊपर से ही इसके पेट पर अपनी बेबाक उंगलियों को फेरते इसने फिर से अपने सवाल को दोहराया। अपनी कमर के गिर्द इसके मुसलसल तंग पड़ते पासों के हिसार और ऊपर से इसकी बेबाक उंगलियों की सरसराहट से जुनीशा खानज़ादा को सांस लेना दोभर होने लगा। इसने इकराम खानज़ादा के सवाल का जवाब देने की बजाय अपनी नीली आंखों को उठाकर इसकी हरी आंखों में देखा। इन कांच के जैसी हरी आंखों में तैरती लाल रंग की लाली को अपनी नीली आंखों से देखना इसके लिए मुश्किल होने लगा और इसकी झील सी नीली आंखों के सामने इस दिन के मनाजिर घूम गए जिसकी वजह से इसने इकराम खानज़ादा की कॉल उस दिन काट दी थी। इन तलख लम्हात का सोचते इसने अपने निचले लब को दांतों में दबाते नदामत से सर झुकाया था, जबकि इसकी खामोशी से अपने सर को झुकाने पर इकराम खानज़ादा ने एक झटके से इसका रुख घुमाकर अपनी तरफ किया था, जिसे जुनीशा के हलक से एक दिल खराश चीख बरामद होती। इससे पहले वो इसके खूबसूरत चेहरे को सख्ती से जकड़ता, इसके नाजुक लबों पर अपने सुलगते होंठ रखता, इसके नाजुक लबों पर अपनी जुनून खेसियाँ निछावर करने लगा था। कई देर तक अपने होंठों को इसके नरम मुलायम होंठों से बाहिम मिलाए इकराम खानज़ादा इसकी महकती सांसों से खेलता रहा था। जब इसकी मदम पड़ती सांसों का ख्याल करके वो इससे दूर हुआ था। बेगम, रात होना अभी बाकी है और मैं बाकी का हिसाब तुमसे रात को बिस्तर पर लूँगा। तब तक के लिए अपनी इस नाजुक जान को मुझसे जितना बचा सकती हो बचा लो, क्योंकि आज की रात इकराम खानज़ादा तुम्हारी इस नाजुक जान पर बिल्कुल भी रहम नहीं खाएगा। अपनी शिद्दत से सुर्ख पड़ चुके इसके भीगे नाजुक होंठ पर बेबाकी से अंगूठे को फेरते वो ज़ुबानी अंदाज में बोला और फिर एक नज़र इसके कपकपाते सरापे पर डालकर वो वहाँ से वॉकआउट कर गया, जबकि वो इसके अंदाज से पल भर के लिए खौफजदा हुई थी। लेकिन फिर अगले ही लम्हे वो इसकी पुष्ट को हरासा नज़रों से दिखती इसकी नाराज़गी का सोचकर वो इसे मनाने की खातिर कपकपाते वजूद से इसके पीछे भागी थी। खान, वो मैं इससे पहले कि वो दरवाजे को खोलकर कमरे से बाहर निकलता, जब इसने कमरे में आकर इसकी पुष्ट को अपने नाजुक हाथों से जकड़ते इसे रोका था। इसकी पेशकदमी पर इकराम खानज़ादा के हैंडल पर रखे हाथ की गिरफ्त ढीली पड़ी थी और इसकी तरफ मुड़ते इसने आबरू अचकाकर इसकी नीली भीगी नम आंखों में देखा था। वो, हम आपकी कॉल नहीं काटना चाहते थे, जाने कैसे हमसे गलती हो गई। हमें माफ़ कर दें, हम आइंदा ये गलती कभी नहीं दोहराएंगे। हम दोबारा फिर कभी आपकी कॉल काटने की गलती नहीं दोहराएंगे। खान,
ہمیں ہماری آخری غلطی سمجھ کر معاف کر دیں۔ اکرام خانزادہ کی بلیک شرٹ کو مٹھیوں میں جکڑتے اس کی ہری سرخ آنکھوں میں زنیشہ خانزادہ اپنی نیلی آنسوں بھری آنکھوں کو گاڑے روتے ہوئے التجائیہ کہہ رہی تھی، بیگم ڈونٹ بی سو کریزی فار می، کہا نا ابھی رات باقی ہے۔ اس کی نیلی آنکھوں کے گوشوں سے آنسوں کو انگوٹھے کی پوروں سے صاف کرتے اس نے سرد لہجے میں کہا، زنیشہ خانزادہ کی نین کٹورا نیلی آنکھوں سے نکلتے سفید موتی اسے تکلیف پہنچا رہے تھے، لیکن وہ اس سے جھوٹ بولے۔ اکرام خانزادہ کو یہ گوارا نہیں تھا، اسی لیے اس کی بھیگی نم نیلی آنکھوں سے وہ نظریں چراتا، وہ ستمگر اس کی نازک جان پر بے رحمی دکھاتا، اپنی شرٹ کو اس کی مٹھیوں سے آزاد کروا کر روم سے باہر نکل گیا تھا۔ موم، جب تک میں نہ کہوں آپ نے اپنی ان پیاری پیاری خوبصورت آنکھوں کو نہیں کھولنا۔ وہ اپنی ماں کی آنکھوں سے ہاتھ ہٹاتے انہیں تنبیہ کرتے کہہ رہا تھا، جبکہ اس کے بچکانے پن پر رافعہ بیگم کا خوبصورت چہرہ متبسم سا کھلکھلایا تھا۔ 1 2 3 اینڈ ناؤ یو اوپن یور آئیز۔ اتنا کہتے ہی رئیس خانزادہ کے کہنے پر رافعہ بیگم نے اپنی آنکھوں کو کھولا تھا اور اپنے سامنے کے منظر کو دیکھتے ان کی آنکھیں تحیر و بے یقینی کے ساتھ پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ ڈگمگاتے قدموں کے ساتھ وہ چلتی ہوئی اپنے روبرو کھڑے شخص کے پاس گئی جو بیڈ پر نیم دراز تھا۔ ان کی آنکھیں اپنے محبوب شخص کو اتنے سالوں بعد دیکھتے اشکبار تھیں۔ لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ وہ چند قدموں کے فاصلے کو طے کرتی بیڈ کے قریب آئیں اور بیڈ سائڈ پر جگہ بنا کر بیٹھتی۔ وہ ان کے ناتواں ہاتھ کو جس پر برنولہ لگی ہوئی تھی اسے اپنے لبوں سے لگا کر ان کے ناتواں وجود کو آنسوؤں بھری نظروں سے دیکھتی پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی، جبکہ اپنے ہاتھوں پر جانے پہچانے لمس کو محسوس کر کے اب کی بار تیمور خانزادہ نے بھی اپنی ان کمزور آنکھوں کو کھولا تھا اور اپنے سامنے موجود ہستی کو دیکھ ان کی بھی آنکھوں سے آب سیل رواں ہو گیا تھا۔ چند گھڑیاں یوں ہی خاموشی کی نظر ہو گئی۔ رئیس خانزادہ نے آگے بڑھ کر رافعہ بیگم کو کندھے سے پکڑ کر تھاما اور دوسرے ہاتھ سے ان کی آنکھوں سے آنسو پہنچے تھے۔ اس کی سرمئی رنگ آنکھیں خود بھی اس نازک وقت پر اشک بہا رہی تھیں، لیکن اب کی بار اس کی سرمئی رنگ آنکھوں میں یہ آنسو غم و الم کے نہیں بلکہ اپنے خاندان کے ملنے کی خوشی کے نتیجے میں بہہ رہے تھے۔ رئیس، یہ مجھے یقین نہیں ہو رہا کہ تم نے اپنے وعدے کو تمہارے بابا، رافعہ بیگم نم آواز میں بولی۔ بات کرتے وقت ان کا گلا آنسوں کی آمیزش کی وجہ سے رند گیا تھا۔ رئیس خانزادہ جو اپنے انگوٹھے کے پوروں سے رافعہ بیگم کی بہتی آنکھوں سے آنسو صاف کر رہا تھا، رافعہ بیگم کی آدھی ادھوری بات کے پس منظر کو سمجھتے اس نے اپنے سر کو اثبات میں ہلا دیا۔ موم، آپ کے بیٹے نے اپنے وعدے کو پورا کر دکھایا۔ اپنی ماں کی آنکھوں سے آنسوؤں کو نرمی سے صاف کرتے اس نے مسکرا کر کہا، موم پلیز ڈونٹ کرائی۔ موم، آپ کا رونا بابا کو تکلیف پہنچا رہا ہے۔ وہ ایک نظر اپنے باپ کی نم آنکھوں کو دیکھ کر رافعہ بیگم سے بولا، جس پر رافعہ بیگم نے بے اختیار اپنے آنسوؤں کو پونچھا اور پھر تیمور خانزادہ کی طرف دیکھا جو ان کی طرف بڑھائی نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ تیمور خانزادہ کی سرمئی رنگ آنکھوں میں دیکھتے انہیں بیتے لمحوں کے کچھ تلخ واقعات یاد آئے، جس پر بے اختیار رافعہ بیگم نے ان کے ہاتھ کو چھوڑ کر اٹھنا چاہا، لیکن اپنے کندھے پر رئیس خانزادہ کی مضبوط پکڑ کی وجہ سے وہ اٹھ نہیں پائیں، جس پر انہوں نے شکوہ کناہ نظروں سے اپنے بیٹے رئیس خانزادہ کی طرف دیکھا۔ موم ڈونٹ وری، جس وجہ سے آپ یہاں سے جانا چاہ رہے ہیں مجھے اس کا بخوبی علم ہے۔ میں آپ کو کلیئرلی بتا دوں کہ میرے پاپا نے آپ کو ڈیورس فائل نہیں کیا، آپ کی اور میرے پاپا کا ڈیورس نہیں ہوا۔ وہ ڈیورس پیپر جعلی تھے جو لاریب خانزادہ نے بنوائے تھے اور ڈیورس پیپر پر بابا کے سائن لاریب خانزادہ نے کیے، اور جس وقت تایا ابو نے آپ کو ڈیورس پیپر دے کر گھر چھوڑنے کا حکم دیا تھا تب بابا اپنے مشن کے لیے آؤٹ آف کنٹری جا رہے تھے۔ ان کے تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ان کی پیٹھ کے پیچھے آپ کے ساتھ یہ سب ہو جائے گا۔ اگر انہیں اس بات کی ذرا سی بھی بھنک پڑ جاتی تو وہ آپ کے ساتھ کبھی کچھ غلط نہیں ہونے دیتے۔ میرے بابا سے غفلت ہوئی، انہیں جاتے وقت آپ کو کسی مضبوط سہارے کے حوالے کر کے جانا چاہیے تھا۔ اپنی طرف سے تو وہ آپ کو اپنوں کے سپرد کر کے جا رہے تھے، لیکن انہیں کیا پتہ تھا کہ ان کے یہ اپنے کسی بوسیدہ لکڑی کی طرح بوسیدہ نکلیں گے۔ موم، میرے بابا کی اس غفلت کو پلیز معاف کر دیں، رافعہ بیگم کی آنکھوں میں دیکھتے اس نے تفصیلاً بتایا۔
जिस पर उन्होंने बेख्तियार तैमूर खानज़ादा की सुरमई रंग आंखों में देखा। मैं चलता हूँ। आई थिंक आप दोनों के एक साथ कुछ क्वालिटी टाइम स्पेंड करना चाहिए। एंड आई होप जो रही सहे गिले शिकवे हैं वो भी बहुत जल्द दूर हो जाएंगे। इसने राफिया बेगम के कंधे पर हल्का सा दबाव बढ़ाते शरारतन कहा, तुम कहाँ जा रहे हो? रईस खानज़ादा को जाने के लिए पर तोलते देखकर राफिया बेगम ने पूछा, मॉम अभी आया, एक ज़रूरी कॉल करना है, आप तब तक बाबा को कंपनी दे। देखे कितनी आसो उम्मीद और मोहब्बत से आपकी तरफ देख रहे हैं। वो एक नज़र तैमूर खानज़ादा की तरफ देकर इन्हें आँख भीग करके कहता कमरे से बाहर निकल गया, जबकि पीछे वो अपने बेटे की बात पर शर्म खुफ्त से लाल चेहरे को लिए तैमूर खानज़ादा की तरफ बढ़ गई थी। जारी है। तो प्यारे रीडर्स, कैसी लगी आप सबको आज की एपिसोड? तबसरा ज़रूर कीजिएगा। ऑपरेट हुआ है मेरा, अभी ज़्यादा देर तक बैठा नहीं जाता मुझसे, और मेरी अम्मी मोबाइल यूज़ करने नहीं देती कि बच्चे की पैदाइश के बाद अमूमन माँ की नज़र पर असर पड़ता है, इसलिए शॉर्ट सी एपिसोड अपलोड कर दी है। सोचा ज़्यादा ना सही 2 सीन पर मुश्तमिल एपिसोड लाजमी लेकर अपलोड कर दिया करूँ। इस तरह करके कुछ तो नावल एंडिंग की तरफ जाएगा। आप सबका क्या ख्याल है? देंगे मेरा साथ? और फिर मिलते हैं इसी नावल के नेक्स्ट पार्ट पर। तब तक के लिए प्यारे रीडर्स, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय एंड टेक केयर।